नईम हैदर पंजोता साहब, बताइएगा, कारकुनान की तादाद वक्त के साथ साथ बढ़ती जा रही है। पहले कहा गया कि कारकुन नहीं आएंगे, आज सिर्फ फैमिली और वकला आएंगे, लेकिन अब तो कारकुनान आ रहे हैं, जौक दर जौक पहुंच रहे हैं। क्या स्ट्रेटजी है, क्या लाएमल है, क्या प्लान है, कब तक बैठे रहेंगे? और काफ़ी चार्ज क्राउड है, काफ़ी नारेबाजी कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश जहांगीर भाई, आपने मौका दिया। देखें, इस वक्त तो सूरत हाल ये हो गई है कि तमाम पार्टियां कह रही हैं कि हमने बड़ी कोशिश की, जो खास तौर पर इस वक्त इक़्तिदार के अंदर है, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, कि तहरीक इंसाफ जो है उसको दीवार से लगा दी जाए, ख़त्म कर दिया जाए, नाम न लेने वाला हो। लेकिन मान गए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान खान के जालों को, दीवानों को, कि वो किसी बात से, किसी धमकी से, किसी जबर से, किसी बंदूक से, किसी गोली से डरती नहीं है। आज आप देखें कि अडाला जेल के बाहर इमरान खान साहब के साथ इज़हार यकजहती के लिए, कि इमरान खान अकेले नहीं है, और इमरान खान साहब की बहनों के साथ इज़हार यकजहती के लिए कि आज मुलाकात का दिन है, और बताने के लिए कि हम आपके साथ खड़े हैं। सिर्फ कारकुनान ही नहीं, PTI के टिकट होल्डर्स, MNAs, MPAs, सेनेट से भी लोग आए हुए हैं, सेनेटर्स आए हुए हैं और आके बैठे हुए हैं। जिस वक्त 2 बजे का वक्त हुआ, 2 से 2:30 बजे, 2:30 पौने 3 बजे, तो जौक दर जौक लोगों का सिलसिला शुरू हो गया यहाँ पर। रीज़न ये थी कि रास्ते बंद थे, सारी चीज़ें थी, लेकिन लोग मुख्तलिफ रास्तों से होते हुए यहाँ पर पहुंचे। जो धमकियां दे रहे थे टीवी के ऊपर बैठ के, सिर्फ 1 दिन नहीं, 2 दिन नहीं, 4 दिन नहीं, 5-6 दिन से वो लगे हुए थे कि कोई जाकर दिखाए, अलीमा खान जाकर दिखाए, शायद खटक जाकर दिखाए, मीना खान जाकर दिखाए। हालांकि शायद खटक का, मीना का आज नाम भी नहीं है, वो जुमरात को आते हैं। लेकिन उन्होंने कहा जी, शायद को बुखार था, उसने कहा जी कि मैं तो जाऊंगा, हर सूरत जाऊंगा। और मैं खुद पेशावर हाई कोर्ट में था सुबह बेल के सिलसिले में, क्योंकि मेरे केसेस वहाँ लगा दिए, दीगर लोगों के अचानक से केसेस लगाए गए हैं, ताकि इनकी जमानतें जो उन्होंने ओमनी बेल्स ली हुई हैं उनको डिसाइड करके इनको एक्सपोज किया जाए, इनको बिल्कुल जमानतों के बगैर किया जाए, ताकि गिरफ्तारी हो सके। हम वहाँ भी गए, हम वहाँ गए और हाजिर हुए, अदालत के सामने सरेंडर किया और हम निकल आए। हम यहाँ पहुंचे, हम आए हैं कि बेशक आपने करना है गिरफ्तार करें, आपने बेशक मुकदमे में डालें, लेकिन हम यहाँ खड़े हैं। अगर हालात टाइट कर दिए जाते हैं, यहाँ पर लाठी चार्ज कर दिया जाता है वर्कर्स पे, तो उस वक्त क्या स्ट्रेटेजी होगी आपकी, और वर्कर्स को किस तरह फिर मोबिलाइज करेंगे या फिर वापस भेजेंगे? नहीं, देखिए, 2.5 साल से ये तो चल रही है, लाठी गोली, ये तो इस सरकार का तो नाम ही लाठी गोली की सरकार। तो अवाम ने आगे से क्या कहा कि नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, तो ये नहीं चलेगी। बात ये है कि ये जो प्लान बनाकर बैठे हों, जो इरादे लेकर बैठे हों कि इमरान खान के दीवानों को डरा लेंगे, उनकी बहनों को डरा लेंगे, पार्टी की लीडरशिप को उनको डरा लेंगे, तो तमाम के तमाम उनके नाकाम है। 2.5 सालों में आप नहीं डरा सके। 9 मई फॉल्स फ्लैग था, उसमें पूरी कोशिश की प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कि लोग दब जाएं, डर जाएं, पीछे हट जाएं, लेकिन इमरान खान के दीवाने पाकिस्तान के मुजाहिद जहाद करते हुए आज डट के खड़े हैं, अडाला जेल के बाहर खड़े हैं और हर जगह पर आवाज बुलंद की। अच्छा, ये बताइएगा नईम हैदर पंजोता साहब, अभी आप इमरान खान की फैमिली अलीमा खान साहब के साथ मौजूद थे ज़मीन पर नीचे, तो हमने देखा कि कोई बातें हो रही थी, मुशावरत हो रही थी, क्या लाएमल है आज के लिए? क्या, क्योंकि सुनने में आ रहा है कि आज रात यहीं पर गुजारने का प्लान बना लिया गया है। अलीमा साहिबा क्या बता रही हैं? देखिए, बिल्कुल जी, जब हम बैठे हुए थे तो कुछ दोस्तों ने आके ऊपर से कहा कि क्या प्रोग्राम है, क्या इरादे हैं, प्लान पूछना चाहते थे। हम तो बंदोबस्त करके आए हैं और उन्होंने भी पूरा इरादा किया हुआ है, और आप लोगों ने यही डिसाइड किया और कहा है कि हम यहाँ धरना देंगे, बैठेंगे, हम घर नहीं जाने वाले, हम यहाँ बैठे हैं जब तक मुलाकात नहीं कराई जाए। इस वक्त सोशल मीडिया पर ये खबरें गर्दिश कर रही हैं पिछले 2 दिनों से कि हो सकता है कि अगर यही हालात रहे अडियाला के बाहर, तो इमरान खान को कहीं शिफ्ट भी किया जा सकता है किसी दूसरे मकाम पर। तो इस हवाले से क्या आपके पास कोई इनसाइड न्यूज़ है? क्या वाकई ऐसा हो सकता है? और अगर ऐसा होता है तो इस पर क्या रद्द-ए-अमल होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का? देखिए, मामला ये है कि जब इमरान खान साहब को मुख्तलिफ केसेस में ये कहते थे कि आकर पेश हों, और हम कहते थे कि उनकी जान को खतरा है, जमान पार्क में हम उनको पावर ऑफ अटॉर्नी के जरिए, वीडियो लिंक के जरिए पेश करा देते हैं, तो नहीं माना जाता। आज अगर वो जेल के अंदर हैं और हम कहते हैं जी कि किसी कोर्ट के अंदर वीडियो लिंक के जरिए ना पेश करें, बल्कि खान साहब को खुद लाएं, आज नहीं ला रहे। उस वक्त जबरदस्ती कहते थे कि आप हाई कोर्ट, 9 मई को भी यही कहा गया कि आप पेश हों, और फिर उनको अगवा किया गया। अभी भी यही सूरत हाल है कि सिक्योरिटी की जिम्मेदारी सरकार की है, हुकूमत की है, या हुकूमत बुलाने वालों की है। तो लिहाजा इमरान खान साहब जो हैं वो इस कौम के लीडर हैं, और किसी सूरत भी कोई इस तरह की चीज़ जो है जो हमारे एतमाद के बगैर
نہیں ہوگی انشاءاللہ تعالی، اور نہ ہم اسے کرنے دیں گے۔ اور اگر بنی گالا منتقل کیا جاتا ہے اس پر بھی آپ کو اعتراض ہوگا؟ لیکن جی بنی گالا کے حوالے سے خان صاحب کا پہلے بھی موقف تھا، کہا گیا کہ آپ لندن چلے جائیں یا بنی گالا چلے جائیں، تو خان صاحب نے انکار کیا۔ بلکہ آپ کو یاد ہوگا کہ بشرا بی بی نے بھی خود درخواست دی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہ جہاں عام قیدی ہیں میں بھی وہاں رہنا پسند کروں گی، اور وہ جہاں ان کے اپنے خاوند تھے وہ خود وہاں سے آئی یہاں پر آ کے حراست کے اندر ہیں۔ تو یہ خاندان جو ہے اس کو آپ جھکا نہیں سکتے، آپ ہٹا نہیں سکتے۔ کوئی بھی ایسی چیز جس میں یہ لگے، حالانکہ یہ اگر ارادہ رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ سیکیورٹی پرپز کے لیے فار ایگزامپل شفٹ کیا جاتا ہے، کوئی بھی ایسی چیز جو ذرا بھی یہ لگے کہ عمران خان کی جیت، دیکھیں جی شاید عمران خان نے ڈیل کری ہے، تو عمران خان نہ ڈیل کرنے والا ہے نہ ایسی چیزوں کو پسند کرتا ہے۔ بشرا بی بی کے حوالے سے بھی گزشتہ روز سے خبر گردش کر رہی کہ ان کی سسٹر نے یہ درخواست کی ہے کہ ان کی جو والدہ ہیں وہ بیمار ہیں، تو اس حوالے سے ان کو جو ہے رہا کیا جائے یا پھر ان کو کوئی ریلیف ملے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ ایز اے خاتون ان کا رائٹ ہے، جب ان کو سزا ہوئی ہے اس سزا کے اندر آج تک ان کی اپیل نہیں لگی، ضمانتوں کی درخواستیں نہیں لگی۔ آج 11واں مہینہ، یعنی اگر اوور لگائیں تو 12واں مہینہ چڑھ گیا ہے۔ جنوری کے اندر ان کو سزا ہوئی تھی، 2-3 مہینوں کے اندر آپ نے دیکھا تھا تمام لوگ نون لیگ کے، چاہے مریم ہو یا کوئی اور ہو، ان کی ہو گئی تھی ضمانتیں، تو ان کی ضمانتیں کیوں نہیں لگائی جا رہی؟ نہیں مہدر پنجوتا صاحب یہ بتائیے گا، دوسری جانب بات چیت کے بھی ایک سلسلہ چل رہا ہے جو حکومتی رہنماؤں اور پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کے درمیان، کیا خان صاحب کی فیملی اسپیشلی بہنیں جو ہے وہ اس چیز کو مانیں گی کہ خان صاحب کی رہائی کے لیے یا اندر جو انتظامات ہے اس کے لیے بات چیت کا سلسلہ شروع ہو جائے؟ دیکھیں خان صاحب کا جو موقف ہے میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، کیونکہ ایک ایک چیز کا مجھے پتا ہوتا ہے، ہر ایک چیز سے میں واقف ہوتا ہوں۔ خان صاحب کا موقف بڑا واضح ہے کہ تحریک جو ہے اس کا اختیار دیا ہے محمود خان اچکزئی صاحب کو اور علامہ راجہ ناصر کو کہ وہ تحریک جو ہے کریں گے، اور پی ٹی آئی کو میسج ہے کہ تمام متحد ہو کے ان کو سپورٹ کریں، ان کو اکیلا نہ چھوڑیں، وہ میری طرف سے لگائے گئے ہیں، وہ لیڈ کریں گے۔ تو لہٰذا کہیں پر اگر گفتگو بھی کرنی ہے تو ان کے پاس اختیار ہے۔ علامہ راجہ ناصر اور یہ ان کے ٹویٹ کے اندر بھی آج بڑی تحریک کا آغاز نہیں کیا، اعلان نہیں کیا، کب تک شروع کریں گے؟ تحریک کا آغاز دیکھیں، مومنٹم کس طرح سے بنانا ہے، کس طرح سے لے کر چل رہا ہے۔ ابھی بھی میں دیکھ رہا تھا کہ کیسے صاحب جو کہ جنرل سیکرٹری ہیں تحریک تحفظ پاکستان کے، وہ ایک قومی کانفرنس بلا رہے ہیں جس میں مختلف پارٹیوں کو بلا رہے ہیں، ایسی پارٹیوں کو بھی دعوت دی جا رہی ہے جو آپ کے لیے سرپرائز ہوگا۔ جی نون لیگ بھی اس میں ہو سکتی ہے؟ ہاں، نون لیگ تو خود کہہ رہے ہیں، رات کو آپ نے لطیف کو سنا ہوگا جو کہہ رہے تھے کہ ہماری خواہش ہے کہ نواز شریف صاحب کو بھی پورا بولنے کی اجازت دی جائے، تو ان بیچاروں کی تو یہ صورتحال ہے کہ وہ خود حکومت کے اندر بیٹھ کے بھی نہیں بول پا رہے، تو ایسی کرسی سے بہتر ہے بندہ کرسی چھوڑ دے۔ نہیں مہدر پنجوتا صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ اب جب آپ نے کہا کہ خان صاحب نے کہہ دیا ہے کہ اچکزئی صاحب جو بھی فیصلہ کریں گے وہ قبول ہوگا، تو اچکزئی صاحب اگر حکومت کے ساتھ مذاکرات کرتے ہیں، بیٹھتے ہیں اور مذاکرات کے بہتری کی جانب جاتے ہیں جس سے عمران خان کی رہائی کا بھی راستہ نکلتا ہے، تو کیا آپ کو لگ رہا ہے ایسا پاسبل ہے آنے والے دنوں میں؟ دیکھیں یہ محمود خان اچکزئی صاحب اور علامہ راجہ ناصر صاحب مین لیڈ ہیں، محمود اچکزئی صاحب، وہ جس طرح سے آگے بڑھتے ہیں وہ ظاہری بات ہے بتائیں گے، تمام پارٹی کو بتائیں گے، اور ہمارے جو بھی کام ہوتے ہیں اعتماد کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں۔ خان صاحب کی ہدایات اس کے اندر جس حد تک پہلے موجود ہیں یا مزید اس کے اندر لینی ہوگی کہ اس موضوع کے اوپر اس کے ساتھ یہ معاملہ اس حد تک ہمارا بڑھ سکتا ہے، تو وہ اس کے مطابق۔ خان صاحب کی رہائی دیکھ رہے ہیں مستقبل قریب میں جس طرح سے اس وقت پی ٹی آئی کا مومنٹم ہے وہ ملک بھر میں بڑھتا جا رہا ہے، رہائی دیکھ رہے ہیں خان صاحب کی؟ دیکھیں رات کو میں سی ایم کے پی کے ساتھ تھا، ہم کیونکہ بیل کے سلسلے کے اندر ہم گئے ہوئے تھے اور صبح ہی پھر ہم واپس آئے، کل چلے گئے دھند کی وجہ سے، پہلے ہم نکل گئے کل دوپہر کو، تو انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے آنے والے دنوں کے اندر جس طرح اوپر سے ہدایات ہوں گی اس طریقے سے ہم مزید نیچے تک یعنی سی ایم وہاں صوبے کی حد تک جو معاملات ہیں یا اوورآل تمام پارٹی لیڈران جو ہیں اس کے اندر بڑھ چڑھ کے آگے بڑھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ ہر ایک کی جو ہے وہ اس میں کوشش ہے، اور سی ایم بڑی ایک اچھی نیت کے ساتھ اپنی ایفرٹ کے اندر لگے ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی یہ ایک اتحاد کے ساتھ، یکجہتی کے ساتھ، متحد ہو کے بڑھنے